अस्सलामुअलैकुम। हक मौजूद के साथ मैं हूं आपका मेज़बान सुल्तान रिंद। जहां पर सिंध पुलिस में बदमस्त महाकरप्ट अफसरों की बहुत बड़ी कहानियां हैं, वहां पर सिंध, पंजाब, बलूचिस्तान हो, KPK या गिलगित बल्तिस्तान या कश्मीर, पुलिस महकमे में ऑनेस्ट, ईमानदार ऐसे अफसरान जिनका नाम सुनकर आपको सबको यकीन आ जाए अगर इसका नाम है तो फिर हमें एतमाद है। इस किस्म के शानदार अफसरों में शामिल होता है DIG सिब्बी अली शेर जकरानी। आप सब के लिए खुशखबरी कि अब इंसाफ आपके और हमारे दहलीज पे आ पहुंचा है, क्योंकि हम इंसाफ के हुसूल के वहां पहुंचे हैं जहां पर जिस पर सबका एतमाद है। और मैंने सबको कहा है, हर मर्तबा कहा है, जिसकी तारीफ होगी ढंके की चोट पर और बड़ी आवाज में चीख पुकार के साथ उसकी तारीफ भी करेंगे। अगर जिसकी कोताही होगी, गफलत होगी, उसकी निशानदेही भी चीख करके करेंगे। तो फिर किसको तकलीफ पहुंचती है, किसको खुशी, वो उसकी किस्मत और उसके किरदार की बात है। तो उस दबंग, ऑनेस्ट, ईमानदार, शानदार अफसर DIG सिब्बी अली शेर जकरानी अभी उनके दफ्तर सिब्बी में मौजूद हैं। अली शेर साहब, सबसे पहले बलूचिस्तान पुलिस से शिकायत, जब तक इंक्वायरी हो, यकीनन हमें आप पर, हमें खुद पर, हमें अपने साथी पर भरोसा है। न सिर्फ ये बल्कि ग्राउंड पर हमने देखा कि उसने हमेशा, किसने, इसरार चांडियो, जो आपके बलूचिस्तान सूबे का ज़िला है उस्ताद मोहम्मद, थाना है गंदाखा, और जहाँ का SHO है सनाउल्लाह लाशारी, उसने सिंध पुलिस की सहूलतकारी करते हुए SSP जकाबाद सुमेर नूर चन्ना, SHO सदर हैं अख्तर अबड़ो, उनकी सहूलतकारी करते हुए हमारे सहाफ़ी को, जिसको रात के अंधेरे में अख्तर अबड़ो ने पकड़ा, सख्त तशद्दुद के बाद गंदाखा के SHO सनाउल्लाह लाशारी के हवाले किया, और इंसानी तशद्दुद के बाद गंदाखा के SHO ने उसको 10 किलो चर्स में चालान भी कर दिया। इस शिकायत के साथ हम आपके पास पहुंचे हैं आज, जब हमें पता चला कि IG बलूचिस्तान अब्दुल खालिक शेख, जो बड़ी खुशनसीबी के साथ शिकारपुर में SSP रहे, क्योंकि मेरा ताल्लुक भी शिकारपुर से है। अब्दुल खालिक शेख पढ़ा लिखा, एक नामवर, इल्म दोस्त पुलिस अफसर है, जिस तरह दीगर नामवर सनाउल्लाह अब्बासी हैं, AD ख्वाजा था, आप हैं, तो उनमें अब्दुल खालिक शेख का शुमार होता है। तो आज जब हम इंसाफ के लिए दरख्वास्त लेकर DIG नसीराबाद मुनीर अहमद शेख साहब के पास आए, तो उन्होंने हमें चाय के कप पर यह खुशखबरी बताते हुए बताया कि आपके वाक़े का, यानी कि सहाफ़ी इसरार चांडियो के ख़िलाफ़ मुकदमे का IG बलूचिस्तान अब्दुल खालिक शेख ने नोटिस लिया है। ये सुनते ही हमें खुशी हुई, जब उसके बाद उसने बताते हुए ये बताया कि अली शेर जकरानी DIG सिब्बी आपके जो है इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर हैं, इंक्वायरी अफसर हैं। तो सचपच तो हम सब जो मायूस थे, 3 दिन से धक्के खा रहे थे इंसाफ के लिए, जब हम अपने साथी से मिलने गए गंदाखा थाने, वहाँ पर भी हमें धक्के पड़े। वो क्लिप्स आपके पास पहुँची होंगी, नहीं पहुँची, हम आपको ज़रूर सेंड करेंगे। तो इसी मायूसी वाले माहौल में हम खुशखबरी लेने के लिए पहुँचे हैं। यकीनन आप इंक्वायरी करेंगे, हमें फेवर नहीं चाहिए, हमें इंसाफ चाहिए। तो आप क्या कहेंगे इस बलूचिस्तान पुलिस के इस हाल पर, सिंध पुलिस के इस हाल पर, और इस मुकदमे के इंक्वायरी के हवाले से? और उसके बाद जब आप नतीजे पर पहुँचेंगे, फिर आपका फैसला क्या होगा, फिर क्या करने पाएँ, क्योंकि इससे बलूचिस्तान पुलिस पर सवाल उठे हैं, पुलिस पर भी उठे हैं। देखिए रिंद साहब, आपके सवाल के 3 एस्पेक्ट हैं, मैं तीनों को इनोबरेट करूँगा। नंबर 1, क्रेडिबिलिटी बलूचिस्तान पुलिस की क्वेश्चनेबल। मैं इतना तो इनोसेंटली कन्फेस करूँगा कि यस, अगर कोई अच्छा काम होता है तो हमेशा हर सोसाइटी के इस स्टेट आने हमें अप्रिशिएट किया है। जब सारे इकट्ठे होके कोई चीज़ उठाते हैं, या तो वो बंदा बड़ा इतना ही ख़तरनाक होगा कि उनसे डर के या उनके लालच की वजह से कोई बंदे इकट्ठे हो गए हैं। दूसरी बात यह है कि या उनके साथ उतनी लेवल की नाइंसाफ़ी हुई है कि एक आवाज़ बन के सारे इकट्ठे हो गए हैं। तो मैं आपको इस लेवल पे आपको बता देता हूँ कि जब आपके इक़दाम को क्वेश्चन भी किया जाता है, थोड़ी बहुत क्रेडिबिलिटी का मसला आता है, मैं आपको उस लेवल पे, उसी हिस्से पे मैं एडमिट करता हूँ। आई एम सॉरी,
اگر کسی نے زیادتی کی ہوگی تو بعد میں آتا ہوں تو اس کا ازالہ کیا ہوگا۔ نمبر 2، آئی جی صاحب کو آپ میرے سے زیادہ جانتے ہیں، بڑا آنیسٹ، دلیر، ان لائک ادرس، ان کمپرومائزنگ آن سم پرنسپلس۔ وہ ایجوکیٹڈ ہیں، بڑے سافٹ اسپوکن ہیں، فرم اینڈ پولائٹ اینڈ فرم رادر میں کہوں گا، تو اس وجہ سے بڑے پروفیشنل۔ تو انہوں نے یہ فیصلہ کیا، رات بھی ہماری ڈیلیبریشنس ہوتی رہیں کہ ریزرویشن یہ تھے کہ میں تھوڑا سا سخت بھی ہوں، ریزرویشن یہ تھے کہ ان کمپرومائز بھی ہوں، ریزرویشن یہ تھے کہ شاید میں تھوڑی سی نو بھی کبھی کبھار کہہ دیتا ہوں۔ تو اس وجہ سے وہ رات کو 1:30 بجے یہ فیصلہ ہوا ہے کہ جی کچھ بھی ہو، ناانصافی کی لمٹ تھوڑی سی اپیرنٹلی پرائمی فیشی کراس کر چکا ہے، تو انویسٹیگیشن پہ اسی لیول کی ہوگی، جتنا زخم بھاری ہے اتنا ہی وہ انویسٹیگیشن پیارا نہیں ہوگا، تو پھر یہ انگلیاں اٹھیں گی۔ تو اس وجہ سے اللہ کے فضل سے ان کی بڑی بڑی مہربانی جو اتنا اعتماد مجھ پہ کیا۔ ڈی آئی جی نصیر آباد ایک سینئر افسر ہیں، اگر وہاں کی انکوائری مجھے دی گئی تو میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اس میں 2 چیزیں ہیں کہ یہ کوئی ڈی آئی جی سے اپنے نصیر آباد پہ کوئی ایسے نہیں ہے کہ ان پہ نو کانفیڈنس ہے، وہ صرف یہ ہے کہ آپ کو مطمئن اس لیے کرنا ہوتا ہے کہ بھائی جہاں کے افسرس ہیں ہو سکے تھوڑا سا وہ ٹلٹ والا مادہ بے عبدالخالق شیخ صاحب نے نہ چھوڑنے کا وعدہ کیا ہے۔ تو اس وجہ سے یہاں سے آپ کو یقین ہوگا کہ انصاف کی تقاضائیں کتنی سنجیدگی سے لی جا رہی ہیں۔ اگر ہماری غلطی ہوگی تو ڈنکے کے چوٹ پہ کہیں گے کہ ہم غلط ہیں اور یہ ہمارا سزا ہے، ہم خود ہی سزا کے لیے تیار ہوں گے۔ اگر یہ کیس سچا ہے تو ڈنکے کے چوٹ پہ ثابت کر کے دیں گے کہ یہ کیس سچا ہے۔ ان کی جسٹیفیکیشنس یہ ہیں، وہ کہتے ہیں جسٹس از ناٹ ٹو بی سین، جسٹس از ناٹ ٹو بی ڈن بٹ سیمس ٹو بی ڈن۔ آپ کا انصاف یہ نہیں ہے کہ صرف کر دو، ہر بندہ کہے کہ یس انصاف ہو گیا ہے۔ تو میں آپ کو یقین دلا دیتا ہوں، میں اسی پرنسپل کو فالو کرتے ہوئے کہ اٹ سیمس ٹو بی ڈن ہو جائے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ یہ میرا وعدہ ہے آپ سے انشاءاللہ۔ ڈی آئی جی سبی علی شیر جکرانی، جس طرح اس نے کہا کہ اگر اس میں ایف آئی آر کاٹنے والے جھوٹے ہوں گے، ڈھنکے کی چوٹ پر ان کو سزا دیں گے، وہ بتائیں گے کہ انہوں نے جرم کیا ہے، اگر نہیں جس کے خلاف مقدمہ درج ہے صحافی کے خلاف، وہ بھی ڈھنکے کی چوٹ پر وہ بتائیں گے کہ اس نے جرم کیا، یہ ملوث ہیں۔ ہم بھی آن دی کیمرہ آن دی ریکارڈ کہہ رہے ہیں، ہم کبھی بھی کسی جھوٹے کے پیچھے نہیں آئے ہیں، اور یہ پبلک، یہ میڈیا ان کے پیچھے آئی ہے تو کوئی حقائق ہیں، کوئی سچائی ہے۔ تو اس لیے اگر یہ ملزم ہوا تو ہم ڈھنکے کی چوٹ پر اس کو ملزم ٹھہرا کر آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے، پر ہمیں امید ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ انصاف کے تقاضا جب پورے ہوں گے، ہم سب ڈھنکے کی چوٹ پر یہ نعرہ لگائیں گے کہ جھوٹے کا منہ کالا، سچ کا بول بالا۔ اور آئی جی بلوچستان عبدالخالق شیخ نے پولیس کی وردی کو جس طرح انہوں نے نوٹس لیا، اور ڈی آئی جی سبی جو بڑی ساکھ رکھنے والے ہیں، اس کی ساکھ کی گواہی صرف میں نہیں دیتا، میری ملاقات پہلی بار مرتبہ ان سے فون میں بات نہیں ہوئی، آمنے سامنے پہلی ملاقات ہے، لیکن مجھے دنیا نے بتایا ہے اگر علی شیر جکرانی کی بات انکوائری ہے تو پھر سندھی چندان سور ڈی سمی پو ویانو ڈی سمی پو۔ اس لیے ہم سو جاتے ہیں، آپ سننے والے میڈیا پر سب سو جاؤ، ابھی ہمارے ساتھ کا درد نہیں، اس سفید ریش آنیسٹ شاندار اور شاہکار افسر کے سر کا درد ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ وہ 14 دنوں کے اندر آپ کو دودھ کا دودھ پانی کا پانی، انشاءاللہ پھر آئندہ کوئی جھوٹ کا سہارا نہیں لے گا، سب کے لیے سبق آمیز ہوگا کہ کبھی جھوٹ کا سہارا نہیں لو، کیونکہ جھوٹ دیر تک نہیں چلتا۔ اس امید کے ساتھ اپنے میزبان سلطان ہند کو دیجیے اجازت۔ سندھ سلامت، ساتھ سلامت، پاکستان زندہ باد، ہمارے پروفیشنل باوقار پولیس، پاک فوج پائند آباد۔